जी यूनिवर्सिटी का कॉन्फ्रेंस रूम। रीजनल स्टेयरिंग कमेटी का महाना 178वां इजलास 11 फरवरी 2021 रोज जुमेरात बवक़्त मुकर्ररा ठीक 3 बजे से पंजाब मेडिकल यूनिवर्सिटी मीटिंग रूम में मुनक़द हुआ, जिसकी सदारत चेयरमैन स्टेयरिंग कमेटी मोहतरम मियाँ कमालुद्दीन ने की। सेक्रेटरी के फ़राइज़ प्रोफेसर मुअज़्ज़म बिन ज़हूर ने अदा किए। मीटिंग का आगाज़ हाजी अरशद सदीकी की तलावत कलाम पाक से हुआ, तलावत कुरान करीम से हुआ, जबकि नाज़ शरीफ की शहादत हाफ़िज़ आज़म नतारी ने हासिल की। माह जनवरी में फैसलाबाद रीजन में तकसीम किए जाने वाले कर्जाजात, वसूल शुदा रकूम की तफसीलात और हुकूमत घराने की तरफ से वसूल शुदा अतियात की तफसीली रिपोर्ट ईवान में पेश की गई, जिसमें डॉक्टर अब्दुल जब्बार अब्बासी ने निशानदेही की कि माह जनवरी में मौसूल अतियात की रकम गुज़श्ता महीनों में दिए गए अतियात से निस्बतन कम है, जिसकी वजाहत कर दी गई। सेक्रेटरी मुअज़्ज़म बिन ज़हूर ने ब्रीफिंग दी और ईवान को बताया कि हमारे कुछ नए साथी हुकूमत के इस कारवां में शामिल हो रहे हैं, जिनका खैर मकदम किया जाता है। नए साथी शकील कम्बो का तारुफ हाजी अरशद सदीकी ने करवाया। शकील कम्बो ने स्टेयरिंग कमेटी में शिरकत करते हुए 10,000 रुपये का अतिया हुकूमत के लिए दिया। मेंबरान स्टेयरिंग कमेटी ने नए साथी की शमूलियत का खैर मकदम किया। राना सईद अहमद खान ने हुकूमत क्लाथ बैंक की तहरीक पर तकसीम किए गए गर्म कपड़ों, रजाइयों, कम्बलों की तफसील पेश की और ये कार्य खैर सर अंजाम देने वाले साथी का नाम सीगा राज में रखने की इस्तदा की। मोहतरमा तमीना रियाज ने भट्टा मजदूरों के बच्चों और खवातीन के लिए तकसीम किए गए कपड़ों और गर्म शालों की तफसील से ईवान को आगाह किया। क्लाथ बैंक के इंचार्ज मियाँ साइम एहसान ने क्लाथ बैंक की रिपोर्ट पेश की। मियाँ साइम एहसान और मियाँ वहीद खालिद ग्रामी ने खुद फील्ड स्टाफ की अदम दिलचस्पी सुस्त रवि का शिकवा किया, जिस पर ईवान की मुतफ़िका राय से खुद फील्ड स्टाफ की एरिया मैनेजर असद रसूल की सरबराही में एक खसूसी कमेटी तश्कील दी गई, जो आइंदा बिला ताख़ीर मलबूसात की वसूली, रसीदों की फराहमी और मलबूसात देने वालों के लिए तशक्कर अमेज़ पैगामात का फरीज़ा फौरी तौर पर अंजाम देगी। एजुकेशन बोर्ड के ऑफिसर मोहम्मद अतीक ने हुकूमत स्कूल से मुतल्लिका प्रोग्रेस रिपोर्ट पेश की। सेंट्रल जेल चौधरी असगर से खसूसी मुलाकात का अहवाल को बताया कि रिहाई पाने वाले कैदियों को खुद कफील बनाने के लिए जेल इंतजामिया की मदद से हुकूमत कर्जाजात फराहम करेगी। और तो अब हमने इंशाल्लाह आज इसमें जब टाइम तो फाइनल देंगे, डॉक्टर साहब देंगे, तो मेरी ये रिक्वेस्ट है मोहसिन साहब कि हम इस प्रोग्राम को जो हुकूमत का बना है, इसको भरपूर तरीके से एक दफ़ा फिर जोश के साथ, जज्बे के साथ, पूरी तनदेही के साथ कामयाब करें, ताकि हमें अपने वो मतलूबा मकासद जो हैं वो हासिल हो सके। जी सर। तो वो ये है कि मसले साहब हमारे 50 सीटों के लिए कोई 300 एप्लीकेंट्स थे पूरे पाकिस्तान से। तो हर दफ़ा उसी हिसाब से फिर हमारी जो क्लास नहीं आती है वो बेहतर से बेहतर आ रही है। और हम क्योंकि अभी तो UHS के तहत हैं, यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के साथ, उनको हमने अब कोशिश शुरू कर दी है कि हम डिग्री वार्डिंग इंस्टीट्यूट बन जाए, खुद डिग्री वार्डिंग इंस्टीट्यूट बन जाए इसमें। तो मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगा कि इस दफ़ा हमारे स्टूडेंट्स ने UHS के एग्ज़ाम में 61 डिस्टिंक्शन दी हैं, 60 है 80% प्लस। जैसा मैंने कहा कि हर दफ़ा हमारी क्लास बेहतर आ रही है, तो 30 उसमें फर्स्ट प्रोफेशनल की हैं, 18 सेकेंड प्रोफेशनल की हैं, 7 थर्ड प्रोफेशनल की और 6। इसके अलावा जो हमारे स्टूडेंट्स दफ़ा फारग हुए हैं फोर्थ ईयर के, वो पाकिस्तान के हर इदारे में पहुँचे हैं। तमाम दूसरे इदारों से बेहतर मयार था आपके स्टूडेंट्स का। हमारे और ये वाकई वहाँ नजर आया कि जितने लोग मौजूद थे उनके सियासी नज़रियात कुछ भी हों, लेकिन अखुवत के बारे में सबका एक ही नज़रिया था कि ये अखुवत जो है ये बहुत ज़रूरी है। बल्कि मैं तो वहाँ से ये भी सीख गया हूँ कि ये हमारा ईमान है। अखुवत का मतलब प्यार मोहब्बत है। इस्लाम प्यार मोहब्बत का दर्स देता है। अखुवत हमारा ईमान है। जब तक हम इसको अपना ईमान नहीं बनाते तब तक शायद हम इस पे दर्जे पे नहीं हो सकते, तब अखुवत के कारकुन बन सके, अखुवत के वॉलंटियर बन सके। कल भी मैंने डॉक्टर साहब को अजराइल ये भेजा था कि हमारी स्टेयरिंग कमेटी के मेंबर और डॉक्टर साहब ने इसे हंस के लिख दिया कि नहीं इंशाल्लाह मुझे याद है वादे का।
تو اب ہم نے انشاءاللہ آج اس میں جب ٹائم تو وہ فائنل دیں گے ڈاکٹر صاحب دیں گے، تو میری یہ ریکویسٹ ہے محسن صاحب کہ ہم اس پروگرام کو جو قوت کا مہینہ ہے اس کو بھرپور طریقے سے ایک دفعہ پھر جوش کے ساتھ جذبے کے ساتھ پوری تندہی کے ساتھ کامیاب کریں. پہلے تو مشہور ہوں فار ویری کائنڈ ورڈ. آپ نے میرا تعارف کروایا، لیکن میں اپنا تعارف کر رہا تھا. تو جو کچھ کیا گیا ہے حکومت کے حوالے سے میرا کوئی کام نہیں ہے، الحمدللہ ہماری ٹیم کا آپ پر اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے. دوسری یہ کہ میں پہلے معلوم کرتا ہوں کہ میں بہت دیر سے بتانا چاہ رہا تھا لیکن نہیں آ سکا. کچھ مصروفیات کی، کچھ کچھ چیزیں کی تو ڈاکٹر کی ٹریول بہت زیادہ منع کیا ہوا. ان شاء اللہ میں ضرور اگلے ہفتے میں یا دماغ آپ کے ساتھ حاضر وہ اپنی زندگی کے 20 سال مکمل کر سکتے ہیں. اور میں وہ اللہ تعالیٰ کی نعمت سے، اللہ تعالیٰ کی برکت سے اور بہت شروع ہوا. 20 سال کی کہانی کوئی آسان کہانی نہیں ہے. بڑے تشریف و فراز میں آئے ہیں، بھی مسائل مشکلیں، لیکن وہ جو کہتے ہیں کہ سمجھ کر نہیں ہوا مرد ذریعہ کا مفید، ورنہ میں نہیں جانتا حقیقت صاحب میں کہتے ہیں. تو حقیقت صاحب میں یقین ہے، لیکن کچھ ایسے لوگ بھی ہونے چاہیے جو مرد ذریعہ کی شریک ہوں اور پھر زندگی کی آنکھوں میں آ کے ڈال کر کوئی ایک نیا آپ رقم کرنے کی اور کچھ اور جگہوں پر بھی نہ جا سکے. تو کسی جگہ پر شروع سے بھی کہتے ہیں موضوع صاحب اس کے بارے میں بھی آپ وقت کر دیجیے. یہ موقع میں آپ کے ساتھ کچھ کسی پروگرام دینا تو میں آپ کیا کہہ سکتا ہوں. بلانگس ٹو یو، حکومت بلانگس ٹو آل آف اس. اور آپ جو وقت نکالتے ہیں، یہ وقت کی برکات ہے. وہ جتنی بھی لوگوں نے الحمدللہ ہمارے ساتھ ایک ایک قدم ملا کر چلے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے قدموں کا ثواب عطا فرمائے. تو تمام کی 20 سالہ تقریبات میں ایسے بات سے کچھ نمائندہ لوگ آئے تھے، میں بات مشہور ہوں. یقیناً خوش ہو کے گئے ہوں گے. جس طرح جو آئین سربراہ ہے وہ ایک ادارے کی کیپیبلٹی کے اوپر آپ ریت کریں، جو ایک ادارے کی کیپیبلٹی کے اوپر زیادہ تحقیق دے اور چیز کرے اس بات کو دنیا کے بلائی نہ ہو سکتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے جو پنجاب میں جس طریقے سے حکومت کے ساتھ اس طرح کا یہ جو ریکگنیشن ہے، یہ انفیکٹ ریفلیکشن آپ کی جہالت آپ کی محنت ہے. میں اس لیے آپ کو بات کرتا ہوں، آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اس امید اور اس دعا کے ساتھ کہ انشاءاللہ پاکستان میں کوئی شخص نہ ہو جس کی آنکھوں میں آنسو ہوں، یہ میرا بھی دوست حکومت کو سپورٹ کرے. بہت شکریہ آپ سے بات کریں. آپ میں سے کوئی ڈاکٹر صاحب سے بات پروگرام ہے کہ رمضان کے سلسلے میں جیسا کہ چیمبر سے میں نے ایک ملاقات کی ہے، یہ اسٹوڈنٹ جیل سے بھی آج میرا رابطہ ہو، لیکن ان کی کچھ مصروفیت تھی. انہوں نے یہ کہا کہ جب ڈاکٹر صاحب آئیں گے تو 3 جیلوں کے تمام ملازمین ان کو وہ ایڈریس کریں گے اور وہ آئی جی صاحب بھی اس میں شامل ہوں گے انشاءاللہ. تو اس میں انہوں نے کہا کہ جو ہمارے قیدی حضرات ہیں جن کو ہم ریلیز کرتے ہیں ان کو قرضہ دیں. یہ انشاءاللہ اگلے ہفتے تک کوئی ڈاکٹر کالج صاحب کو ریکویسٹ کروں کر کے ٹائم دے تاکہ پرسوں صبح آپ صبح کالج صاحب سے بات نہیں کروں کیونکہ اسٹوڈنٹ جیل کے مصروف تھے وہاں پہ. تو یہ بہت ہی اچھا ہمارا اسٹیپ ہو گیا، فیصلہ ہو گیا. آج سے ہی ہمیں ایک کمیٹیاں مختلف کمیٹیاں بنانی چاہیے جو انتظامی امور کو طے کریں اور اپنے کام جو ان کے ذمہ لگیں اس کمیٹی کے وہ اپنے اپنے پورے لگیں. جس طرح ہیڈ ٹیبل سے فرمایا گیا کہ چیمبر کے حوالے سے اور جن چیمبر کے علاوہ ہم نے کن کن لوگوں سے ملاقات کروانی ہے ڈاکٹر صاحب کی، وہ بھی آج ہی طے کیے جائیں یا کل کو کوئی ٹائم بنا دیا جائے تاکہ ہم بیٹھ کے، کیونکہ ایک چیمبر اکیلا نہیں ہے. فیصل آباد میں بہت سارے گروپس ہیں، جیسے پی ٹی آئی کا گروپ ہے، ٹیپٹما ہے اور اس طرح پاور لوم کا بہت بڑا ایک گروپ ہے. اس طرح مختلف شعبے ہیں. تو ہم نے کن کن سے ان کی ملاقات کروانی ہے ڈاکٹر صاحب کی. وہ سارے معاملات ہمارے جو ہے نا وہ 1-2 دن میں طے ہو جانے چاہیے. اور جگہ کا تعین جو ہے وہ بھی ہم نے کرنا ہے.
کہ جگہ جو کیسے ہوگی. پھر ہمارے جو مہمانوں کی لسٹ ہے وہ بھی ہم نے طے کرنی ہے, جو وہ اپنے اپنے پروگرام جو لوگ کریں گے ان کی لسٹ کیا ہے, انہوں نے کیسے اس کو سارے کو مینیج کرنا ہے, اس کی بھی ہمیں ساری معلومات ہونی چاہیے, تاکہ ان سے بھی ہم الگ ایک میٹنگ کر لیں کہ انہوں نے سارا پروگرام کس طرح کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے. فنکشن اٹینڈ کیے ہیں, وہاں مخصوص لوگ جو ہیں 10-12 وہ ہمیشہ موجود ہوتے ہیں, اور وہاں ڈونرز کا پہنچنا جو ہے میں دیکھا ہے کہ کم ہوتا ہے. جتنے بھی ڈونیشن کے پروگرام کیے گئے نہیں لوگ آتے ہی چیمبر میں, مخصوص لوگ ہیں وہیں موجود ہوتے ہیں ہر وقت. تو بجائے اس کے آج صاحب کی جو تجویز دوسری ہے نا کہ مختلف جو ایسوسیشن ہیں یا مختلف پاکٹس جو ہیں ہم اگر ان کو فوکس کریں تو شاید ہم جو ہے نا زیادہ اچھا ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں. جب گورنمنٹ سپورٹ ہے تو یہ جشن بہارا کا موسم ہے. پی ایچ اے بھی کوئی فنکشنز کرنا چاہ رہی ہیں, ڈی سی صاحب بھی, یا اگر ہم انہیں سرکاری شیلٹر میں یا اس امبریلا میں ان لوگوں کو لے کر ڈونر اپنے بلا لیں, گیسٹ اپنے بلا لیں, تو وہ سرکاری چیزیں کام کرنا آسان ہو جائے گا. ابھی آپ کر لیں چلیں. السلام علیکم. یہ کہ میں صدیقی صاحب کی بات سے 100% متفق ہوں کہ ہم نے ان کو ود پروٹوکول فیصلہ باد میں انٹر کرانا چاہیے, اور یہ بات بالکل صحیح ہے. اگر ہر ایک بندہ 20 فلیکسیں بھی لے لے تو میرا خیال ہے کہ ہم اس ٹارگیٹ کو اچیو کر لیں گے. اور اس کے بعد یہ کہ دوسرا جو انہوں نے کہا ہے, سرکاری کمشنر صاحب کو بھی ہمیں اس میں انوالو کرنا چاہیے, کیونکہ کمشنر صاحب ثاقب صاحب کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں. کیونکہ ایک دن میں بیٹھی ہوئی تھی, بات ہو رہی تھی, تو وہاں پہ ہی سیڈ کہ آئی نو ہم ویری ویل. تو میرا خیال ہے اگر ہم مل کے, ہماری یہ مت کریں کہ 2-4 بندے جائیں, اگر ہماری پوری جو اسٹیئرنگ کمیٹی ہے جا کے کمشنر صاحب کے پاس بیٹھیں, ان کے ساتھ اس میٹر کو ڈسکس کر لیں, میرا خیال ہے کہ وہ اس بات کو آن کریں گے. اور یہ ہم آج سے یہاں پہ اگر ڈیسائیڈ ہو گیا تو صبح کل ہمیں 10 بجے کمشنر صاحب کے آفس میں ہونا چاہیے, کیونکہ کمشنر صاحب 10 بجے فارغ ہوتے ہیں. کیونکہ میں نے اکثر اوقات جا کے دیکھا ہے 10 بجے وہ ایزیلی بات سن لیتے ہیں, اس کے بعد ان کے پاس فریش ہوتا ہے. باقی جو میٹرز ہیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہمارے اسی طرح جو آگے جو ہے پھر ہم اس چیز کو لے کے آگے چلتے جائیں گے. تھینک یو ڈاکٹر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ سر, موقع دیا ہے. سب سے پہلے تو ہم لوگ ڈسکشن کر رہے ہیں کہ صاحب نے آنا ہے, تو سب سے پہلے ہمیں یہ کل کی جو گورنمنٹ کی طرف سے چیزیں آ رہی ہیں کہ کووڈ-19 کی وجہ سے چیزیں بہت ساری جو فنکشنز ہیں, یہ گیدرنگ ہے, وہ اس کے میرے خیال 15 تاریخ کو اس کا پھر فائنل کچھ نہ کچھ آ جائے گا. تو اس کے پوائنٹ آف ویو سے ہمیں سب سے پہلے سوچ لینا چاہیے. ہاں جی, یہ کہ پریپریشن کر لیں اس کا, کیونکہ 2 ویکس تو انہوں نے 100% کہہ دیا ہے نا کہ آپ لوگوں نے اس پہ امپلیمنٹ کرنا ہے. تو جو گیدرنگ ہے یا تو چھوٹے پاکٹس میں کر لیں لازمی ہے. مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے کتنی دیر سر نے ادھر اسٹے کرنا ہے فیصلہ آباد میں. تو آپ یہ ایک دن اگر ایک دن ہے تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ اتنا آج کل کے دنوں میں یہ اتنا اپلیکیبل ہوگا, یہ ہم لوگ کوئی اس قسم کا فنکشن جو ہے وہ کر سکیں گے. ڈاکٹر صاحب میں یہاں پہ انٹرپٹ کروں گی کہ خان صاحب جس دن فیصلہ آباد آئے تھے, سرینا میں فنکشن ہوا تھا, وہاں پہ ڈسٹنس کے ساتھ بہت بڑا ایونٹ تھا وہ, اور تقریباً 250-300 کے قریب بندہ تھا, اور لیکن چیئرز ہی اس طرح چیز کو میں نے کہا کہ وی ہیو ٹو تھنک آلسو اباؤٹ اٹ کہ ہماری گیدرنگ کتنی ہے, 300-400-500, کیونکہ جیسے ہم لوگ بات کریں گے کتنے لوگ جو سے جیسے وہ گجر صاحب کا کہا کہ 100% آلریڈی ریڈی ہیں یا تیار ہیں, تو ہمیں اس حساب سے گیدرنگ کا بھی دیکھنا ہے, کون سے بندے ہیں وہ بھی دیکھنا ہے. تو یہ چیزیں ہمیں پہلے سے کنسیڈر کرنی ہیں. ہم لوگ لون کا بھی کوئی سسٹم شروع کر لیں, وہ بچے کے جن کے کوئی آپس میں کوئی لنکیجز ہی نہیں ہے, کوئی سوشل انٹریکشن ہی نہیں ہے. کیونکہ میں نے جب اپنے ایک اسٹوڈنٹ کہ ہم نے انشاءاللہ اب ہر میٹنگ میں ہوگی نا ہماری جو بھی ہماری ایکٹیویٹیز ہوگی اس کو ڈاکومنٹ کریں گے. ہم نے محترمہ اشرم فیض صاحبہ سے درخواست کی ہے, اور یہ ٹیچری طور پہ ٹیچنگ کا سارے فیملی تو یہ کر رہی ہیں. اپنا مدر کیا نام ہے جی آپ کا؟ مدر ولاس, اور بڑا اچھا ماشاءاللہ یہ کرتی ہیں بڑے شوق کے ساتھ خود ہی. تو ایک تو ہم نے جو خبرت کی ایکٹیویٹیز ہے اس کو ڈاکومنٹ کرنا ہے جہاں بھی آپ کریں, یہ انشاءاللہ ٹائم آپ ان کو بتا دیا کریں. دوسرا یہ 4th یونیورسٹی کا ماہانہ میٹنگ کا ان کا اجلاس ہو رہا تھا, تو
تو यहाँ बहुत से मुकर्रीन ने अपना खिताब किया और ये एक स्पेशल खिताब है, ये आप ज़रूर सुने, ये बहुत फ़ायदेमंद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम अखुवत के बानी अरकान में से फैसलाबाद स्टीयरिंग कमेटी के जो चेयरमैन हैं मियाँ कमालुद्दीन साहब के पास मौजूद हैं। और मियाँ कमालुद्दीन साहब जहांदीदा शख्सियत हैं और फैसलाबाद की इंतज़ामिया में इनका वसी तजर्बा है आला अहदों पर काम करने का। ये साहब बताइए कि अखुवत जो है माशाल्लाह ये किस तरह परफॉर्म कर रही है और इस काम को कैसे आगे बढ़ाया जाएगा? अखुवत माशाल्लाह जी बड़ा ज़बरदस्त पैगाम है और इसका हर आने वाला साल जो है वो नई कामयाबियों से शुरू होता है। आपके सामने हमने प्रोग्रेस रिपोर्ट रखी है जिसमें अरबों 8 अरब रुपया हम मुस्तहीन में तकसीम कर चुके हैं और उसकी रिकवरी जो है वो 100% है, 100% रिकवरी है, जिससे हम ये तवक्को रखते हैं और ये अख़ज़ करते हैं कि जिस मकसद के लिए उनको कर्ज़े दिए गए थे उस मकसद में वो लोग कामयाब हुए हैं और तभी उन्होंने हमें वापस किए हैं। अब देने वाले जो हैं, लेने वाले जो हैं वो अब देने वालों में शामिल हो गए हैं और 19 लाख रुपया उन्होंने 1 महीने में हमें बतौर डोनेशन भी दिया है। तो ये इस पैगाम की कामयाबी है और इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में इसको और फुर्सत मिलेगी। अब हमारे पास हमारे फैसलाबाद स्टीयरिंग कमेटी के सेक्रेटरी नाम मौज़म बिन ज़हूर मौजूद हैं। मौज़म बिन ज़हूर फैसलाबाद की मशहूर समाजी, सियासी और अवामी अदबी शख्सियत हैं और ये बुनियादी अरकान में से डॉक्टर अमजद साकिब साहब कहते हैं कि मौज़म बिन ज़हूर ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया है फैसलाबाद में क़ुव्वत को इस्टेब्लिश करने में। मौज़म बिन ज़हूर साहब बताइए कि डॉक्टर साहब आ रहे हैं आपकी दावत पे, तो क्या उसमें सरगर्मियाँ होंगी? हम इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया डॉक्टर खालिद शौक साहब, आपने अखुवत के कारवां में शामिल होकर इसमें एक नई रूह फूंकी है, मीडिया के हवाले से भी और पब्लिक रिलेशन के हवाले से भी और अखुवत को स्ट्रेंथन करने के हवाले से भी मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। डॉक्टर अमजद साकिब साहब के दौरे के हवाले से आपने बात की है कि उसमें क्या प्रोग्राम तश्कील दिए जाएंगे, तो हमें ये ध्यान में रखना चाहिए कि अभी ये जो कोविड-19 और कोविड रेपिटेशन की के नुक्ता नज़र से जो एहतियाती तदाबीर आ रही हैं, पाबंदियाँ हो रही हैं, इसके पेश नज़र हम अपने जज्बों का जो एक सैल रवां अपने सीनों में रोके हुए हैं उसका इजहार तो शायद भरपूर तरीके से ना कर सकें, लेकिन उन तमाम पाबंदियों को सामने रखते हुए डॉक्टर साहब के इस दौरे को ज़्यादा खूबसूरत, भरपूर और मौसर बनाने की भरपूर कोशिश करेंगे। हम इसमें डॉक्टर साहब की मीटिंग ताजमहल से करवाएंगे, डॉक्टर साहब का एक सेशन जीसी यूनिवर्सिटी में रखवाएंगे इंशाअल्लाह। पंजाब मेडिकल कॉलेज यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर जफर चौधरी का मैं ख़ास जिक्र करना चाहूँगा। वो अखुवत के लिए बहुत नरम गोशा रखते हैं और स्टीयरिंग कमेटी के साथ बेपनाह ताउन करते हैं। एक डॉक्टर साहब का सेशन इंशाअल्लाह पंजाब मेडिकल यूनिवर्सिटी में होगा। सेंट्रल जेल के लिए असलम जावेद साहब ने, खालिद शौक साहब ने और दूसरे साथियों ने मिलकर फैसलाबाद में की तीनों जेलों के प्रिजनर्स की एक सिलेक्टिव कमेटी और एक बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव सजेस्टिव रिपोर्ट कंपाइल की है। एक सेशन हम प्रिजनर्स की जो एडमिनिस्ट्रेशन है जेल खाना जात के डिपार्टमेंट की तरफ से, वो हम आईजी साहब जेल खाना जात की मौजूदगी में डॉक्टर साहब से एक सेशन उनका भी रखवाएंगे। फिर एक मरकज़ी फंक्शन के लिए हमारी कोशिश है कि इंशाअल्लाह ताला चुनाव क्लब में वो सेशन मुनक्किद करवाया जाए और वहाँ पे शहर के जो फिलैंथ्रोपिस्ट हैं, डोनर्स हैं, जनरस पर्सन हैं और हमारे ताजिर हजरात हैं, उनको दावत दे के डॉक्टर साहब के इस दौरे को ज़्यादा भरपूर, ज़्यादा बामकसद और मौसर बनाया जाए। अल्लाह हमारा हामी मददगार। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।